बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इमरान खान साहब ने कल जो कामरान खान साहब को इंटरव्यू दिया वो इंटरव्यू ही टॉक ऑफ द टाउन है, यानी कि उसी का चर्चा है, पाकिस्तान की तमाम अखबारात में उसी का चर्चा है और पीटीआई के जो फेवरेट पेपर और जो न्यूज़पेपर हैं वहाँ पर भी उन्हीं का चर्चा है। मेरी अंडरस्टैंडिंग थी कल वाले इंटरव्यू से कि ये कामरान खान साहब ने और पाकिस्तान के मीडिया ने ये अखज़ किया है, क्योंकि इमरान खान साहब जो थे उनके पास कोई धुंधली सी तस्वीर थी दिमाग में कि किस तरह बचा जा सकता है सूरत हाल से। नवंबर से पहले इंतखाबात तो हो नहीं सकते, यही वो बार बार कह रहे थे कामरान खान साहब के जी। तो फिर मतलब किस तरह अगला आर्मी चीफ जो है वो ना लगाएं जनाब ये वाली जो मौजूदा गवर्नमेंट है। तो इंतखाबात तो जो 90 दिन की आइनी शर्त है वो पूरी नहीं हो सकती, तो इसके बाद फिर अजीब सी बात बनती थी। तो इसलिए फिर कामरान खान साहब ने उनको ये राह सुझाई कि आप क्या ये कहना चाह रहे हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं, जनरल कमर जावेद बाजवा, ये कंटिन्यू करें। तो इसके ऊपर उन्होंने ले तो लाल से काम लिया, नहीं मुझे नहीं पता कोई प्रोविज़न है कि नहीं, वकील बताएंगे, मुझे नहीं पता अभी। वो एक चालबाजी थी, वो ये उनका स्टाइल था, या वो ये बात दो टोक कहना भी नहीं चाह रहे थे। लेकिन अगर इमरान खान साहब की बात का मतलब कुछ और होता तो अब तक जो है वो पीटीआई की तरफ से माफ़ी चाहता हूँ, जो कोई ना कोई वजाहत आ चुकी होती। तो उन्होंने सियासत खेली, उन्होंने तरीका की मतलब ये वाला इख्तियार किया। अब इसके पीछे 2-3 वजूहात हो सकती हैं। मैंने कुछ पता किया है, कुछ मतलब तारे तुरे हिलाई हैं। तो एक तो मैंने कल भी आपसे गुजारिश की थी, हो सकता है कि ये भिनक पड़ गई हो उनके कान में कि जी कि वो 6 माह वाला तो सीन जो है वो ऑन हो सकता है अगर तकनीकी बुनियादों के ऊपर जाएं, क्योंकि बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी सूरत हाल है कि नवंबर में जब ये मैंने कल भी बड़ी डिटेल में बताया था आपको, मैं रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि सेंसिटिव मामला है, कि सुप्रीम कोर्ट में जब नोटिफिकेशन चैलेंज कर दिया गया इमरान खान साहब की तरफ से जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की एक्सटेंशन का जो 2019 में, तो फिर वो एक बेंच बना 28 नवंबर को, और उस बेंच ने उनको कहा वज़ीर आज़म को कि आप ये किस कानून के ताबे नोटिफिकेशन जारी कर रहे हैं, एक्सटेंशन दे रहे हैं, आपके पास एक्सटेंशन देने का कोई इख्तियार नहीं है, कानून में इसकी कोई इजाज़त नहीं है। तो एक प्रैक्टिस चल रही थी, वो प्रैक्टिस एवं चली जा रही थी, कियानी साहब को उससे पहले एक्सटेंशन मिली थी। तो इसके ऊपर वो फिर नोटिफिकेशन हो रहे थे, आ रहे थे, वापस जा रहे थे। अदालत ने ये किया कि फ़ैसला ये दिया कि आपके पास वज़ीर आज़म के पास चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक्सटेंशन देने का कोई कानून मौजूद नहीं है, आप कानून बना लें। मीनवाइल जनरल कमर जावेद बाजवा साहब यानी कि तकनीकी या ख़राबी से बचने के लिए, जो कानूनी जो पेचीदगियाँ होती हैं इससे बचने के लिए अदालत एक रास्ता निकाल रही है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को 6 महीने की एक्सटेंशन दे रही है, 6 महीने की एक्सटेंशन। तो अगर आप कानून मुतल्लका बना लेते हैं तो फिर उसके बाद यानी कि वज़ीर आज़म को एक्सटेंशन देने का इख्तियार फ़ौजी एक्ट में तरमीम अगर आप बना लेते हैं तो ये कंटिन्यू कर जाएंगे, अगर आप नहीं बनाते तो फिर जो है ये 6 महीने बाद रिटायर्ड हो जाएंगे। तो अब ये गवर्नमेंट का काम है इसकी तशरीह करना कि क्योंकि गवर्नमेंट ने जो कानून साजी की थी उसमें जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की ज़ात इन्वॉल्व नहीं थी, उनका नाम नहीं था। वो वज़ीर आज़म को एक इख्तियार दिया था पार्लिमान ने, और कि वो वज़ीर आज़म जो है, कोई भी वज़ीर आज़म, वो किसी भी आर्मी चीफ़ को एक्सटेंशन दे सकता है, 64 साल की एज की हद तक वो एक्सटेंशन उनको दे सकता है। तो मतलब ये कि नीचे से ये एक अलहदा से सब्जेक्ट है, नीचे से सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक मई 2020 तक जो है वो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने काम किया, और फिर मई 2020 को 3 साल के लिए उनकी एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन जारी हो गया। ये इस तरह की बात कही जा रही है। तो हो सकता है कि इमरान खान साहब के जहन में ये वाली बात हो, उनके कान में ये वाली बात पड़ गई हो, तो उन्होंने कहा हो कि जी के मतलब ये कि मैं क्यों बिगाड़ूं, जब इन्होंने 6 महीने मज़ीद रहना है
تو میں کیوں جناب دے حالات خراب کروں اپنے، مطلب اپنی عاقبت اور کیوں خراب کروں؟ میرے کو کون سا کوئی پہلے سے ہو گئے ہیں، ہر چیز کے اوپر انہوں نے سرنڈر کر دیا عمران خان صاحب نے. اور جب سے وہ والا بیان دیا تھا تب سے تو وہ گریجولی نیچے آ رہے ہیں. تو یہ ہو سکتا ہے کہ جو تجدید وفا، لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ اب کہ تجدید وفا کا امکان نہیں جانا، کیا یاد دلائیں تجھ کو تیرا پیما جانا. فراز صاحب مجھے ایم چیتے آگے. تو پتہ نہیں یہ تجدید وفا ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، یہ یک طرفہ ہی ہے. کیونکہ میرے پاس خبر یہ ہے کہ ایک دفعہ NDU میں جو ہے وہ گفتگو کرتے ہوئے، اور ایک دفعہ ایک اور میٹنگ میں، NDU جو ہے نا جی وہ ہے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی، وہاں پر تقریر کرتے ہوئے کچھ ارشادات تھے جناب آرمی چیف صاحب کے، اور وہ دن گنوا رہے تھے کہ میرے نا یہ میرے پاس نوٹس لکھے ہوئے ہیں کہ میرے تو 80 دن رہ گئے ہیں یا اتنے دن رہ گئے ہیں، میں نے تو گھر چلے جانا ہے اپنے دوستوں میں. پھر میں نے ایک لاسٹ میٹنگ بھی آپ کو بتائی تھی کہ پرسوں یا ترسوں کی بات ہے کہ ایک کھانا ہوا تھا اسلام آباد میں، وہاں پر جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے بڑے قریبی جو دوست تھے وہ وہاں پر تھے. ایک کراچی میں ایک تو نسٹ جو ہے اس میں ہوئی تھی، نیشنل یونیورسٹی نسٹ جو بھی اس کا وہ مخفف ہے، نسٹ میں ہوئی تھی ایک ملاقات کٹ میٹنگ کوئی کسی بھی سلسلے میں. وہاں پر انہوں نے دن گنوائے گا، میں تو جناب دن رہ گئے میرے، میں باجوہ صاحب کی آپ کو بات بتا رہا ہوں. پھر وہ کراچی میں ایک میٹنگ تھی، وہاں پر بہت سے لوگ سیاستدان بھی موجود تھے، اور ان سیاستدانوں میں جو کچھ کہہ لیں کہ پارلیمان کے ممبر بھی تھے. تو وہاں پر بھی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے یہ والا اعادہ کیا کہ میرے تو اتنے دن رہ گئے ہیں اور میں جا رہا ہوں. وہ مشاہد حسین سعید والی بات بھی میں نے آپ کو یاد کروائی تھی کہ مشاہد حسین سعید GHQ میں گئے تھے ایک پارلیمانی وفد کی صورت میں. تو وہاں پر باجوہ صاحب نے کہا کہ اس کو 3 سال لگیں گے، اس کو 1 سال لگے گا، کوئی کام بتا رہے تھے کہ اگر آج ہم شروع کریں تو یہ اتنا عرصہ اس کو لگے گا. تو اس پر مشاہد حسین سعید صاحب کے کان ذرا جو ہے نا وہ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا تو اس کا مطلب ہے کہ یو آر ود اس. تو انہوں نے کہا نو میرا یہ مطلب نہیں ہے، میرا مطلب صرف یہ ہے کہ میں تو ویسے ہی ایک بات کر رہا ہوں. پھر انہوں نے 2-3 دفعہ کہا کہ یہ ذہن میں رکھیں کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ایکسٹینشن لے رہا ہوں، میں جا رہا ہوں. تو کچھ ان کے قریبی ان کے سرکل میں، سوشل سرکل میں جو ہوتے ہیں نا لوگ، ان سے میری بات ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ یار کہ دیکھیں کہ کیسا اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے نا ایک عزت کا راستہ کھولا ہے. یہ ان کے جو کیا ان کو کہیں گے، عزیز و اقارب تو نہیں خیر کہنا چاہیے، ان کے جو سوشل سرکل کا جو میں گھومنے والے ایک فرد ہیں، قابل عزت فرد ہیں، اور انہوں نے یہ والی مجھے بات، ان کا یہ خیال تھا کہ اللہ تعالیٰ نیتیں دیکھتا ہے. تو باجوہ صاحب نے کوئی بدنیتی کے ساتھ کام نہیں کیا. تو دیکھیں کہ ان کو گورنمنٹ کی طرف سے بھی آفر ہے کہ جناب کہ آپ کنٹینیو کریں. اور ان کو اب عمران خان صاحب جو ان کا سب سے بڑا ناقد تھا، جو ان کو میر جعفر پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہا تھا، میر صادق، میر جعفر، اور یہ اس طرح کے ٹرینڈز ان کے خلاف چلاتا تھا، ان کو جانور نیوٹرل اس طرح کی باتیں، نیوٹرل تو جانور ہوتے ہیں، کرتا تھا. وہ اب اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ ایکسٹینشن لیں. اب اگر وہ ایکسٹینشن نہیں لیتے، چپ کر کے گھر چلے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بس اللہ خیر صلی اللہ، جا کے میں اپنے پوتوں پوتیوں کے ساتھ کھیلتا ہوں، تو ان کی کتنی عزت بحال ہوتی ہے. تو مطلب یہ ایک خیال ہے. تو عمران خان صاحب تو ایک یہ ہو سکتا ہے کہ وہ کسی غلط فہمی کا، یا ان کی اسیسمنٹ ہو کہ باجوہ صاحب نے مزید کنٹینیو کرنا ہے، تو وہ آرمی چیف کے ساتھ میں نے بگاڑ کے دیکھ لیا ہے، میرے تے کڑاکے نکل جان گے، میں زیادہ سرو نہیں کر سکتا. یہ رابن رافیل کو بھی جو ترلا ڈالا ہے، وہ بھی پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس کے جو مراسم ہیں وہ ہند سندھ امریکہ تک مشہور ہیں. تو لہٰذا وہ ان کا اثر و رسوخ، ان کے تعلق داریاں استعمال کرنا چاہتے ہیں کہ میری باجوہ صاحب کے ساتھ صلح کروائیں، میں چول مار بیٹھا. یہ مطلب بھی ایک ہو سکتا ہے اس ملاقات کا. تو باقی ایک اور بھی چیز ہو سکتی ہے کہ باجوہ صاحب کنٹینیو کریں، یہ عمران خان صاحب کے مفاد میں اپنے بات ہو، اس لیے انہوں نے کہی ہو، اور وہ ترتیب خراب کرنا چاہتے ہوں. ترتیب بڑی اہم ہوتی ہے سر پالیٹکس میں، اور پاکستان کی سیاست میں، اور پاکستان کے پاور سٹرکچر کے اندر ترتیب بڑی اہم ہوتی ہے، ترتیب ہی مسئلہ ہوتی ہے. تو ترتیب میرے پاس کچھ یوں ہے جو اس وقت دستیاب ہے کہ نمبر 1 کے اوپر جو ترتیب میں آتے ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے بعد، وہ ہیں محمد عبدالعزیز، کور کمانڈر لاہور. دوسرے نمبر پر آتے ہیں سید عاصم منیر،
क्वार्टर मास्टर जनरल हैं, रावलपिंडी में तैनात हैं। तीसरे नंबर पर आते हैं नदीम ज़की मंज, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम ज़की मंज, बाकी भी लेफ्टिनेंट जनरल ही हैं इसीलिए वो इस पोस्टों के ऊपर हैं। ये हैं SPD स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीज़न के DG हैं, बहुत अहम पोस्ट है ये वाली। नंबर 4 के ऊपर आते हैं शाहीन, लेफ्टिनेंट जनरल शाहीन मज़र मोहम्मद, ये कोर कमांडर मंगला हैं। 5वें नंबर पर आते हैं लेफ्टिनेंट जनरल सैयद मोहम्मद इदनान, ये इंस्पेक्टर जनरल ट्रेनिंग हैं। 6ठे नंबर के ऊपर आते हैं लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद वसीम अशरफ, ये DG जॉइंट स्टाफ हैं। और 7वें नंबर के ऊपर आते हैं, यहाँ से काम ख़राब होना शुरू होता है, अब ज़रा गौर फरमाना है आपने, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, कोर कमांडर पिंडी। उसके बाद आते हैं 8वें नंबर के ऊपर लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, ये बहुत अहम होता है, बड़ा अहम होता है और ये फ़ौज को बेसिकली ऑपरेट ये ऑन बिहाफ ऑफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ यही करता है, राइट हैंड ऑफ आर्मी चीफ है जी। ये प्रॉब्लम वाले एरिया शुरू हो गया। अच्छा जी, नंबर 9 के ऊपर हैं लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद, ये प्रेसिडेंट हैं नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के। और 10वें नंबर पर आते हैं जनाब लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, कोर कमांडर पेशावर। 11वें नंबर के ऊपर आते हैं अगेन वेरी वो डिस्टर्बिंग जो पोजीशन के ऊपर या जिससे डिस्टर्बेंस हो सकती है किसी को इस तरतीब में, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर, कोर कमांडर गुजरांवाला। 12वें नंबर पर आते हैं लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद चिराग हैदर, ये कोर कमांडर मुल्तान हैं। 13वें नंबर के ऊपर आते हैं लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, ये DG ISI हैं। अच्छा जी, अब इसमें है कि 22 सितंबर, ये जो इसी महीने 22 सितंबर को जनाब लेफ्टिनेंट जनरल मज़हर जो हैं वो और शाहीन मज़हर जिनका नाम है, लेफ्टिनेंट जनरल ज़की मंच और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अज़ीज़, ये तीनों 22 सितंबर को अपने ओहदे से रिटायर्ड हो जाएंगे। और अक्टूबर में लेफ्टिनेंट जनरल जो हैं अदनान सैयद मोहम्मद अदनान, वो रिटायर्ड हो जाएंगे। 8 नवंबर तक जो हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल वसीम अशरफ, वो रिटायर्ड हो जाएंगे 8 नवंबर को। तो लिहाजा फिर तरतीब तब्दील हो जाती है, मतलब 28 नवंबर से पहले तरतीब तब्दील होती है और तब्दील शुदा तरतीब के मुताबिक आसिम मुनीर, सैयद आसिम मुनीर जो लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर क्वार्टर मास्टर जनरल हैं, ये अक्टूबर में रिटायर्ड होते हैं, अक्टूबर के आखिरी दिनों में 24-27 ये कोई डेट है इसके दरमियान में, यानी कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से 1-2 दिन पहले। नंबर 2 के ऊपर हैं, फिर आ जाते हैं सीनियरिटी के ऊपर, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, कोर कमांडर पिंडी, बड़े प्रोफेशनल और बड़े हिसाबी किताबी जर्नैल नहीं होते वो, एक एक चीज़ जो है वो ज़रा लॉजिक के साथ। फिर तीसरे नंबर पर लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास, चौथे पे लेफ्टिनेंट जनरल नुमान, 5वें पे लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ और 6ठे पे लेफ्टिनेंट जनरल आमिर। आसिम मुनीर साहब अक्टूबर को रिटायर्ड हो जाएंगे, ये जो अक्टूबर कह रहा हूँ नवंबर, यानी कि 2 दिन पहले ये आर्मी चीफ से इन्होंने रिटायर्ड होना है। तो फिर साहिर शमशाद तरतीब फिर बदल जाएगी, नंबर 1 पे आ जाएंगे और इन सब ने अप्रैल 2023 को रिटायर्ड होना है। तो जब ये जनरल आमिर के बाद फिर जो सीनियर हैं वो पीछे आ जाते हैं चिराग हैदर और नदीम अंजुम साहब। तो ये तरतीब जो है ये बड़ी माने रखती है, ये तरतीब वो तब्दील करना चाह रहे हैं और इस तरतीब में इमरान खान साहब को किन किन से प्रॉब्लम है ये अब आप ख़ुद फैसला कर लें कि किन किन से प्रॉब्लम है। मुझे तो मेरे इल्म के मुताबिक तो 4-5 से प्रॉब्लम है। तो वो अपने एक लाडले की कुर्बानी के लिए, यानी कि उसको बचाने के लिए, मतलब वो 4-5 को भी कुर्बान करना चाह रहे हैं। इसलिए वो कह रहे हैं कि मतलब ये 4-5 की लॉट निकल जाए, रिटायर्ड हो जाए अप्रैल 2023 में, और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जब इलेक्शन हो जाएं तो फिर जनाब तब तक वो आर्मी चीफ रहें और फिर अगली हुकूमत हो सकता है, क्योंकि उनको तो लगता है कि वो बहुत बड़े पहलवान है, उन्होंने ही हुकूमत करनी है, उन्होंने ही आना है। तो मैं आके अपनी मर्ज़ी का कोई फिर देख लूँगा इंटरव्यू करके कि जनाब कौन किसको मैंने लगाना है, मैं फिर जनाब
میں بہت پاورفل وزیر اعظم ہوں گا، یہ ہے وہ، یہ ان کا خواب ہے. تو سر ضروری نہیں کہ ہر خواب کو تعبیر ملے، یہ میں ویسے آپ کو. اور پھر یہ یک طرفہ محبت ہے، یک طرفہ ایک آپشن ہے. اگر پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ یہ طے کر چکی ہوئی ہے کہ ہم نے پاکستان کی سیاست میں کوئی رول پلے نہیں کرنا، تو پھر جناب ٹائم کے اوپر اگر جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ یہ آفر جو ہے وہ نہ قبول کریں عمران خان صاحب کی، یہ احسان قبول نہ کریں اور چلے جائیں، تو پھر کیا سین ہوگا یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے. ایک بندے کو تو ہو سکتا ہے چانس کی ادھر ادھر ہو جائے. عمران خان صاحب کو 4-5 کے ساتھ پرابلم ہے اور بڑی سویر قسم کی پرابلم ہے. اور یہ وہ سریعام کہتے ہیں، یہ ان کے سریعام سے مطلب یہ ہے کہ مائک کے اوپر تو آ کے آن دی ریکارڈ نہیں کہتے، اپنی بیٹھکوں میں اور سیاستدانوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہ یہ 4-5 کا ٹولہ، ان کو تو ہم نے معافی نہیں دینی. اب آپ اداروں کے متعلق کس طرح کی بات کریں گے؟ پلے نہیں تیلا دے کر دی میلا میلا. سر جب کی بات ہے، جب کی بات ہوگی، یہ تب کی بات ہے جب بات کوئی ہوگی. فی الوقت تو عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈرانے دھمکانے کی جتنی کوشش کی تھی وہ تو پئی، وہ تو ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ مینوں بچاؤ. تو یہ سین بنتا ہے کہ جی کہ ترتیب تبدیل کرنا چاہتے ہیں عمران خان صاحب اپنی جان بچانے کے لیے، کیونکہ ان 4-5 میں سے کوئی بھی اگلا آرمی چیف آ گیا تو وہ تکڑا آرمی چیف ہوگا اور جو عمران خان صاحب کہتے ہیں تکڑا آرمی چیف ہوگا، محب وطن آرمی چیف ہوگا، تو وہ محب وطن آرمی چیف کوئی آ گیا نا تو سر تو پھر عمران خان صاحب کے لیے بڑی ٹینشن ہو جائے گی. یہ فارمولہ جو باقیوں پر لگا رہے ہیں تو وہ ان کے اوپر بھی تو یہی لگتا ہے نا. فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا.